अगर मैं तुमसे कहूँ कि दुनिया की सबसे खतरनाक तन्हाई अकेले कमरे में नहीं बल्कि लोगों के दरमियान होती है, लेकिन तुम्हें कोई महसूस नहीं करता। तुम हँसते भी हो, बातें भी करते हो, लेकिन तुम्हारे दिल के अंदर एक आवाज़ आती है कि काश मुझे भी कोई समझने वाला होता। अगर तुमने ये महसूस किया है तो आज की ये वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि आज हम उस दर्द की, उस हकीकत की बात करेंगे जिसे लोग देख नहीं सकते। और यही वो जगह है जहाँ कुरान हमें असल रास्ता प्रोवाइड करता है। कुरान की आयत है, वहुव माअकुम ऐनमा कुंतुम, और वो ज़ात मौजूद है, यानी अल्लाह की वो ज़ात मौजूद है जो तुम्हारे साथ है, जहाँ कहीं भी तुम जाते हो, जिस रास्ते पर, जिस मंजिल का इंतखाब करते हो, अल्लाह की ज़ात तुम्हारे साथ मौजूद होती है। तुम्हारे फ़ोन के अंदर सैकड़ों कॉन्टैक्ट मौजूद हैं, हज़ारों लोगों के नंबर मौजूद हैं, सोशल मीडिया पर लाखों की तादाद में लोग मौजूद हैं, तुम्हारे घर पर लोग मौजूद हैं, लेकिन फिर भी दिल ये कहता है कि मेरी आवाज़ को सुनने वाला, मेरे दर्द को समझने वाला कोई नहीं है। सब तुम्हारा चेहरा जानते हैं, लेकिन तुम्हारा दुःख, तुम्हारी तकलीफ़, तुम्हारा दर्द इनमें से कोई भी नहीं जानता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी की हदीस है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के साथ ऐसे है जैसे इमारत का एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूती से पकड़ता है। तो मोमिन भी ऐसे है, एक मोमिन दूसरे मोमिन का एक सहारा है, मजबूत सहारा, दुख में, गम में, तकलीफ में। एक महफिल खत्म हुई, सब लोग हंस रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे, एक दूसरे के साथ तस्वीरें बना रहे थे, लेकिन एक शख्स खामोशी के साथ वहां से निकल गया। वो पूरा वक्त लोगों के दरमियान था, लोगों के सामने मौजूद था, लेकिन किसी ने वाकई में नहीं पूछा कि तुम कैसे हो, तुम्हारे अंदर की कैफियत कैसी है। घर जाकर उस इंसान ने आईना देखा, अपनी शक्ल को गौर से देखा और आहिस्ता से कहा कि शायद मेरी मौजूदगी और मेरी गैर मौजूदगी में कोई खास फर्क नहीं है। उसी दिन उसे एहसास हुआ कि वो लोगों से नहीं बल्कि अपनी ज़ात से, अपनी असल पहचान से दूर हो चुका था। फिर जाकर उसने ये फैसला किया कि मैं लोगों की तवज्जो क्यों तलाश करूं, मुझे लोगों की तवज्जो नहीं बल्कि अल्लाह की कुर्बत चाहिए। फिर उसने ये फैसला किया कि मुझे लोगों की तवज्जो की तरफ नहीं जाना बल्कि अल्लाह की कुर्बत को तलाश करना है। चंद महीनों के बाद लोग भी वही थे, दुनिया भी वही थी, मुआशरा भी वही था, लेकिन अब उस इंसान का दिल, अंदर की कैफियत मुकम्मल तौर पर कंप्लीटली बदल चुका था। अब वो तन्हा नहीं था। जब इंसान अल्लाह ताला को पा लेता है, हासिल कर लेता है, एक मकाम तक, एक मनसब तक पहुंच जाता है, तो फिर उस इंसान की तन्हाई भी इबादत बन जाती है। जिस हजूम में, जिस महफिल में वो खुद को गुम समझता था, वहीं उसने अपनी पहली शनाख्त को हासिल किया। वही वो पहला मकाम था जब उसने अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करने के बाद, अपने मकाम को हासिल करने के बाद, उसी जगह पर उसने अपनी शनाख्त को दोबारा हासिल किया। हर इंसान को सिर्फ अटेंशन नहीं चाहिए होती, बल्कि एक्सेप्टेंस भी चाहिए होती है कि उस इंसान को कबूल किया जाए मुआशरे में, सोसाइटी में। सिर्फ देखा जाना काफ़ी नहीं होता बल्कि समझना, दिल की कैफियत को, दर्द को बाँटना, भरोसा करना, एतमाद की कैफियत को बहाल करना, ये भी ज़रूरी होता है। जब इंसान अपनी वैल्यू, अपने कैरेक्टर, अपना मायार दूसरों की नज़र से, दूसरों के नुक्ते नज़र से देखने लगता है, तो वो हजूम में भी खुद को अकेला महसूस करता है। कुरान का नुक्ता क्या है? कुरान का फोकस क्या है? कुरान का पर्पस ये है कि इन्नल्लाह मास्साबिरीन, बेशक अल्लाह तो सब्र करने वालों के साथ है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी सब्र किया। नबी अलैहिस्सलाम की पूरी लाइफ सब्र की एक बेहतरीन मिसाल है। तो मायार और वैल्यू को क्रिएट करने के लिए सब्र के दर्जे पर भी पहुंचना होता है। और मुस्लिम शरीफ की हदीस मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे आमाल को देखता है। यानी कि अल्लाह ताला के यहाँ भी कॉन्सेप्ट नियत का है, सब्र का है। और मौला अली फरमाते हैं कि जो अपनी कदर, अपने मायार को, अपनी वैल्यू को पहचान लेता है, फिर वो मुआशरे में लोगों की बेकदरी से टूटता या बिखरता नहीं है, क्योंकि उससे अंदाजा होता है कि अल्लाह के यहाँ उसकी मकबूलियत, उसका मायार, उसका दर्जा कितना बुलंद है। हो सकता है अल्लाह ताला ने तुम्हें इस मुआशरे से, इन लोगों से, इस दुनिया से, इस दुनिया के लोगों से दूर इसलिए किया हो ताकि तुम उसकी ज़ात के बहुत करीब पहुंच जाओ। यारो, ये सोचने की बात है कि कभी-कभी तन्हाई भी सज़ा नहीं होती, बल्कि एक पैगाम होता है, एक दावत होती है, समझा करो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी ऐसे लम्हात गुज़ारे कि जब लोगों ने इनकार किया, रिजेक्शन का सामना हुआ, ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए लोगों ने,
لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے امید نہیں چھوڑی اور اللہ سے تعلق بھی نہیں چھوڑا. تو یارو یہی تو مومن کی ایک بہترین طاقت ہے، یہی تو ہتھیار ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اپنے کردار سے شو کروایا. اگر آج سب لوگ تمہیں چھوڑ دیں، تمہیں اکیلا کر دیں، تو کیا پھر بھی تمہیں یہ یقین ہوگا کہ اللہ کی جو ذات ہے وہ تمہارے ساتھ ہے؟ اب سوال یہ نہیں کہ لوگ تمہیں کیوں نہیں سمجھتے، بلکہ سوال یہ ہے کہ تم اپنی اصل پہچان، اپنی شناخت کہاں تلاش کر رہے ہو؟ ان لوگوں میں، اس معاشرے میں؟ اپنی قدر کو، اپنی تلاش کو حاصل کرنے کے لیے پہلا اصول یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ آپ کا رابطہ مضبوط ہونا چاہیے. اب وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ دعا میں اللہ سے مضبوط ہونا چاہتے ہیں، سجدے میں اللہ کو تلاش کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے دل کے درد کو محسوس کرتے ہوئے اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں. لیکن اللہ کے ساتھ آپ کا رابطہ مضبوط ہونا چاہیے. دوسرا اصول یہ ہے کہ اپنی قدر، اپنی شناخت یہ سوشل میڈیا پہ کامنٹس اور لائک کے تھرو ناپنا بند کرو. مومن کی طاقت، مومن کا معیار عبادت ہے، اللہ کی پہچان حاصل کرنا ہے اور ان کی احکام کی خلاف ورزی سے گریز کرنا ہے. تیسرا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ ایک سچا دوست کافی ہوتا ہے. ہزاروں کے پیچھے بھاگنے سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ قرآن کی آیت ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. دنیا دھوکہ ہے. اب یہ بنانے والا خود کہہ رہا ہے تو ہمیں ماننا پڑے گا، کیونکہ یہ قرآن میں ہے. کیوں بلا وجہ اپنا وقت برباد کر رہے ہیں آپ لوگوں کے پیچھے، اس معاشرے کے پیچھے؟ کوئی کسی کا نہیں ہے. اگر آپ نے راضی کرنا ہے تو اپنے رب کو راضی کریں. اور چوتھا اصول، اپنی خالی جو تنہائی کا آپ کا وقت ہوتا ہے اس کو سیکھنے اور سمجھنے پر لگائیں. جب آپ اپنی ان اصولوں کی بنیاد کو مضبوط کر لیتے ہیں تو پھر آپ کی قدر، آپ کی ویلیو، آپ کا معیار اللہ کے ہاں بہت بلند ہوتا ہے. آخری اصول یہی ہے کہ اپنی زندگی کا جو مقصد ہے وہ لوگوں کو خوش کرنا، لوگوں کے پیچھے بھاگنا، لوگوں کی منتیں کرنا، لوگوں کے لیے خود کو کمرے میں بند کر لینا یہ نہیں، بلکہ اللہ کو راضی کرنا بناؤ. جب آپ اللہ کو راضی کرتے ہیں تو پھر آپ کو لوگوں کی پرواہ نہیں ہوتی، کیونکہ لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، آپ کا رب آپ کا ساتھ دے گا. آپ کی مشکلوں میں، آپ کی دکھ میں، آپ کی تکلیفوں میں، آپ کی ہر آزمائش میں آپ کے ساتھ آپ کا رب ہوتا ہے، یہ لوگ نہیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ جس کا اللہ دوست ہوتا ہے، جس کی دوستی اللہ کے ساتھ مضبوط ہوتی ہے، تو پھر وہ دنیا میں اکیلا نہیں ہوتا. اس کو دنیا کی محفلوں سے گھٹن محسوس ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنا سارا وقت، اپنی توجہ، اپنا معیار، اپنا کریکٹر صرف اللہ کے اصولوں پر ڈیپینڈ کرنا ہے. جو شخص اپنا کریکٹر اللہ کے اصولوں پر ڈیپینڈ کرنا سیکھ جاتا ہے پھر وہ دنیاوی محفلوں میں الجھن کا شکار ہوتا ہے. کتنے ہی لوگ اس معاشرے میں ایسے ہیں جن کے پاس سوشل میڈیا پر لاکھوں کی تعداد میں فالوور ہیں، لیکن رات کو تنہائی میں رونے کے لیے ان کے پاس ایک سچا دوست بھی نہیں ہے. کتنے ہی لوگ ایسے موجود ہیں اس معاشرے میں کہ جنہیں ہم بھی نہیں جانتے، یہ دنیا بھی نہیں جانتی، لیکن ان کا دل سکون سے بھرا ہوتا ہے. تمہاری سب سے بڑی کمزوری یہ نہیں کہ تم خود کو نہیں دیکھتے یا تم لوگوں کی نظر سے خود کو دیکھتے ہو، بلکہ تمہاری سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اللہ کی نظر سے دیکھنا بھول گئے ہو. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. یارو ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اگر تم نے اپنی پہچان، اپنی شناخت لوگوں کی نظر سے دیکھنا شروع کر دیا، لوگوں کے معیار کے مطابق چلنا شروع کر دیا تو تم ہر روز ٹوٹو گے. لیکن یہیں پر اگر تم نے اپنی معیار کو، اپنی پرسنالٹی کو اور اپنے ویژن کو، اپنے پرپس کو اللہ کی ذات کے ساتھ کنیکٹ کرنا شروع کر دیا تو وہ بھی لمحہ آئے گا کہ جب تم لوگوں کے لیے نہیں بلکہ اپنی ذات کے لیے سوچو گے، اپنے معیار کو بہتر بنانے کے لیے سوچو گے. اور قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، کہ اللہ کی ذات تمہارے ساتھ موجود ہے اور تمہیں کیا چاہیے؟ اپنے پرپس کو، اپنے ویژن کو ایک ماڈلائز کی صورت میں ایک ویژن دو، اس پر کام کرو.